अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आप सबके साथ कुछ दुरूद पाक और उनकी फ़जीलत को शेयर करने वाली हूँ, ताकि जो मुझे आते हैं इन्हें मैं डेली पढ़ती हूँ मगरिब की नमाज के बाद। बेशक वो शब जुमा का दुरूद पाक है या कभी कभी है, मैं इन्हें डेली पढ़ती हूँ और मैं चाहती हूँ कि आप सब भी इसे डेली पढ़ें और इनके जो फ़ायदे हैं वो आप हासिल करें। तो पहला जो दुरूद पाक हमारे पास यहाँ है वो है शब जुमा का दुरूद पाक, और इसमें लिखा है, इसकी फ़जीलत मैं आपको पहले बता दूं, उसके बाद उसको पढ़कर बताऊंगी। इसकी फ़जीलत है कि बुज़ुर्गों ने फरमाया है कि जो शख्स हर शब जुमा, मतलब शब जुमा कौन सी होती है, जुम्मा और जुमेरात की दरमियानी रात, इस दुरूद शरीफ को पाबंदी से कम एक मर्तबा पढ़ेगा, मौत के वक्त सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत करेगा, सुभान अल्लाह। और कब्र में दाखिल होते वक्त भी यहाँ तक कि वो देखेगा कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे कब्र में अपने रहमत भरे हाथों से उतार रहे हैं, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह करे हमारी भी ऐसी किस्मत हो, अल्लाह करे हम भी कुछ ऐसा इस दुनिया में कर जाएं कि इतनी खूबसूरत, इतनी हसीन किस्मत हमारी हो। तो इस दुरूद पाक को वैसे तो ये शब जुमा का दुरूद पाक है, लेकिन मैं इसको डेली पढ़ती हूँ और मैं आपसे गुजारिश करूँगी कि आप सब भी इसे डेली पढ़ा करें। तो दूसरा हमारे पास कौन सा दुरूद पाक है वो हम देख लेते हैं। अच्छा, वो है ये कि दूसरा है हमारा तमाम गुनाह माफ़। इसकी फ़जीलत मैं आपको पहले बता दूंगी, जो कि है इस तरह। हज़रत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से रिवायत है कि ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ये दुरूद पाक पढ़े, अगर खड़ा था तो बैठने से पहले और बैठा था तो खड़े होने से पहले उसके गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चलिए आइए से पढ़ लेते हैं कि अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। आप सभी मेरे साथ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। अल्लाह हमें इसका सवाब अता करे। तीसरे हमारे पास है रहमत के 70 दरवाजे। इसकी फ़जीलत, जो ये दुरूद पाक पढ़ता है तो इस पर रहमत के 70 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो आइए इसको भी हम पढ़ लेते हैं। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। इसको भी आप पढ़ लिया करें और इसे अपनी रूटीन में शामिल करें। और चौथा हमारे पास है कि 6 लाख दुरूद शरीफ का सवाब। इसकी फ़जीलत हम पहले पढ़ लेंगे यहाँ पर कि हज़रत अहमद सावी अलैहि रहमतुल्लाह हादी बाज़ बुज़ुर्गों से नकल करते हैं कि इस दुरूद शरीफ को एक बार पढ़ने से 6 लाख दुरूद शरीफ पढ़ने का सवाब हासिल होता है, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आइए इसे भी हम पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अददा मा फी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामी मुल्किल्लाह। दोबारा पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन अददा मा फी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामी मुल्किल्लाह। दोबारा पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मुहम्मदिन अददा मा फी इल्मिल्लाहि सलातन दाइमतन बिदवामी मुल्किल्लाह। पांचवा हमारे पास दुरूद पाक है, वो है क़ुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माशाअल्लाह। इसकी फ़जीलत हम पढ़ लेते हैं कि एक दिन एक शख्स आया तो हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे अपने और सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के दरमियान बिठा लिया। इससे सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को ताज्जुब हुआ कि यह कौन सी मर्तबा है। जब वो चला गया तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जब मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता है तो यूं पढ़ता है। आइए पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। उसके बाद हमारे पास है 6 नंबर पर जो हमारे पास दुरूद पाक है वो है
اس کی فضیلت پہلے پڑھ لیتے ہیں. شافع امم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان معظم ہے، جس نے یہ درود پاک پڑھا اس کے لیے میری شفاعت واجب ہوگی. ماشاءاللہ، اللہ کرے ہمیں بھی ان کی شفاعت نصیب ہو. آمین ثم آمین رب العالمین. جتنے بھی لوگ یہ دیکھ رہے ہیں اور اسے آگے پہنچائیں گے ان سب کے لیے میرے ہاتھ ہمیشہ دعا کریں گے کہ اللہ سب کو، ہم سب مسلمانوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو. آمین ثم آمین رب العالمین. آئیے اسے پڑھ لیتے ہیں. اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ. اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ. اللہم صلی علی محمد وانزلہ المقعد المقرب عندک یوم القیامہ. اچھا، 2 دعائیں ہمارے پاس ہیں. اگر میں انہیں بھی چاہوں گی کہ آپ سب کے ساتھ شیئر ضرور کروں تاکہ آپ اس کو بھی پڑھا کریں. میں انہیں بھی ڈیلی پڑھتی ہوں. یہ پورا کارڈ جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں اس کو میں ڈیلی پڑھتی ہوں مغرب کی نماز کے بعد. سو آپ سب بھی اسے پڑھا کریں اور اپنی نیکیوں میں، اپنے ثواب میں اضافہ کیا کریں. 1000 دن کی نیکیاں، اس کی فضیلت جان لیتے ہیں. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1000 دن تک نیکیاں لکھتے رہتے ہیں. ماشاءاللہ، اس کا حوالہ نیچے دیا جاتا ہے. اچھا، تو پڑھ لیتے ہیں اسے. جز اللہ ان محمدا ما ہوا اہلہ. جز اللہ ان محمدا ما ہوا اہلہ. اور ہمارے پاس یہاں پر ہے ہر رات عبادت میں گزارنے کا آسان نسخہ. چلیے اسے بھی پڑھ لیتے ہیں. جو شخص رات میں یہ دعا 3 مرتبہ پڑھ لے گا تو اس نے گویا شب قدر کو پا لیا. لہٰذا ہر رات اس دعا کو پڑھ لینا چاہیے. دعا یہ ہے: لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. یہ دعا رات میں آپ کو پڑھنی ہے. عشاء کی نماز کے بعد آپ پڑھ لیں تو بہتر ہے. اگر آپ مغرب کے بعد بھی پڑھ لیں گے تو کوئی مطلب دعاؤں کا تو ہوتا ہی ثواب ہے، گناہ تو کوئی ہوتا ہی نہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے جو ہم نے پڑھا ہے وہ ہم دیکھ لیتے ہیں. یعنی خدائے حلیم و کریم کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. بے شک اللہ عز و جل پاک ہے جو 7 آسمانوں اور عرش عظیم کا پروردگار ہے. اس کا حوالہ نیچے دیا جاتا ہے، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو ناظرین، ہم نے آج جتنی بھی دعائیں اور درود پاک ہم نے سیکھی ہیں، میں چاہتی ہوں ان سب کو آپ یاد کر لیں. ہو سکے تو اپنی روٹین میں اس کو ایڈ کر لیں اور اپنی نیکیوں میں اضافہ کریں. آپ نے فضیلت دیکھی ہوگی کہ ایک ایک درود پاک کو اور ایک ایک دعا کو پڑھنے کی کس قدر فضیلت ہے. اور دعا کیا کریں کہ ہم جو بھی پڑھ رہے ہیں اس میں جو غلطی اور کوتاہی ہو گئی ہے اللہ تعالیٰ اسے معاف فرمائے. ہم نہیں جانتے ہم نے کون سے لفظ کی ادائیگی غلط کی. اور جب بھی آپ کچھ پڑھا کریں تو اس سے پہلے نیت ضرور کر لیا کریں، کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیت پہ ہی ہوتا ہے. اور نیتوں کا ثواب، ارادوں کا ثواب اللہ تعالیٰ الگ سے دیتے ہیں. اعمالوں کا تو ہمیں ملے گا ہی ملے گا، لیکن نیتوں کا بھی ہمیں ثواب ملے گا. تو آپ ضرور نیت کر لیا کریں اور پڑھ لیا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے بھی ہر جائز اور نیک مراد کو قبول و منظور فرمائے. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں. ملتے ہیں پھر ایک اور اچھے اور نئے ٹاپک کے ساتھ. جب تک کے لیے اللہ حافظ.